जनरल हदीस है सही बुखारी के अंदर कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बाकी पूरे साल में किए हुए अमाल कभी भी जुल्हिज्जा के पहले 10 दिनों में किए हुए अमाल के बराबर नहीं हो सकते। अब ये कैटेगोरिकली है, यानी इवन रमजान की कोई इबादत भी ये पहले 10 दिनों का मुकाबला नहीं करती, बल्कि अक्सर मुफस्सिरीन का इत्तफाक है ये सूरतुल फजर में जो अल्लाह ने कसम याद फरमाई है ना, वल फजरी वल अयालिन अशर, फजर के वक्त की कसम और 10 बरकत वाली रातों की कसम। ये 10 रातें जो हैं वो जुल्हिज्जा की 10 रातें हैं, यकम जुल्हिज्जा से लेके 10 जुल्हिज्जा तक। तो बुखारी के उस हदीस में आया है कि पूरे साल में नेक अमाल का वो सवाब नहीं है जो इन पहले 10 दिनों के अंदर है, कोई भी नेक अमल। तो सहाबा ने कहा कि क्या जिहाद और क़िताल भी अगर कोई शख्स करे बाकी दिनों में तो उससे भी ये 10 दिन का अमल बढ़ जाता है? तो आपने फरमाया कि जिहाद और क़िताल से भी बढ़ के इस 10 दिनों के अंदर इबादत करने का सवाब है, सवाए एक एक्सेप्शन के साथ कि कोई शख्स अल्लाह की राह में जिहाद और क़िताल के लिए जाए अपना माल और जान लेकर और वापसी पे ना उसकी जान बचे ना माल बचे, यानी सब कुछ लुटा के आ जाए ना अदर देन जुल्हिज्जा के महीने में, तो वो शख्स ही जुल्हिज्जा के पहले 10 दिनों में की हुई इबादत को के से बढ़ सकता है, बाकी सिर्फ क़िताल करने वाला भी नहीं बढ़ सकता। कितनी बड़ी फजीलत है। और इसी हदीस का एक तरीक मुस्नद अहमद में है जिसकी सेहत के ऊपर इत्तफाक है, लेकिन मुफीद में बैठता है कि नबी इस्लाम ने यही अल्फाज हैं बुखारी वाले और आगे अल्फाज हैं कि इन 10 दिनों के अंदर अल्लाह ताला की तहमीद, तहलील और तकबीर बुलंद करो। तहलील कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, तहमीद कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह को, तस्बीह कहते हैं सुबहान अल्लाह को, तकबीर कहते हैं अल्लाहु अकबर। और ये चारों वज़ाइफ आपको पता है एक ही कलमे में जमा है, सुबहान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, जिस पे मेरा यूट्यूब पे क्लिप भी है। सबसे बेहतरीन वजीफ़ा, ऑलमोस्ट 3 लाख के करीब लोग देख चुके हैं। उसमें मैंने कई अहादीस इस हवाले से बताई हैं जो इन 4 कलमात के हवाले से, तो उसमें भी स्पेसिफिकली तकबीर का जिक्र आता है। सूरतुल बकरा में हज का जिक्र भी आएगा तो आपको आएगा तकबीर बुलंद करो। सूरतुल बकरा में रमज़ान के बाद ईद का जिक्र आएगा तो कहा गया ईद वाले दिन तकबीर बुलंद करो। तो तकबीर बुलंद करना तो सिंपल अल्लाह अकबर कहना है। इसके अलावा आपको अल मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा में, सुनन कुबरा अल बैहक़ी में, मुसन्नफ़ अब्दुर रज़ाक में सहाबा और ताबईन से कई एक अक़वाल मिलेंगे। कोई पढ़ता था सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, कोई पढ़ता था अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुकरतन व असीला, कोई पढ़ता था अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। तो इस तरह के कई एक कलिमात जिनमें अल्लाह की तकबीर बुलंद की गई है, जो मासूरा चीज़ें किताब व सुन्नत से साबित हैं, आप वो तमाम अल्फाज इस्तेमाल करें तो ये तकबीरात। और फिर आप ये देखें ये तकबीरात आप इमाम बुखारी ने तो बाकायदा सही बुखारी में इसी हदीस जो मैंने बयान की कि जुल्हिज्जा के फजीलत, इसकी हेडिंग के अंदर उन्होंने लिया है कि जो इब्ने उमर और अबू हुरैरा थे रज़ियल्लाहु अन्हुमा, वो इन 10 दिनों के अंदर बाज़ार में जाके तकबीरात को बुलंद किया करते थे, क्योंकि ये तकबीरात बुलंद करने के हैं। बल्कि इमाम बुखारी उसी फिर चैप्टर में की हेडिंग में लेके आए कि इमाम मोहम्मद बाकिर जो थे, इमाम जाफ़र के वालिद और इमाम ज़ैनुल आबिदीन के बेटे, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पोते, उनके बारे में कि वो आम नमाजों में फ़र्ज़ नमाज के अलावा भी जो नवाफिल अदा करते थे ना, जिन्हें हम सुन्नत मुअक्कदा कहते हैं, उसके बाद भी तकबीरात बुलंद किया करते थे। एक तो वो है ना जो सुनन कुबरा अल बैहक़ी के अंदर, अल मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा में, बाकी किताबों में मौला अली अलैहिस्सलाम का आपको मिलेगा कि मौला अली अलैहिस्सलाम जो है वो 9 जुल्हिज्जा की फजर से लेके यानी हज वाले दिन की और 13 की मगरिब से पहले तक यानी असर की नमाज तक, हर नमाज के बाद बुलंद आवाज़ से ये तकबीरात पढ़ा करते थे। अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, जो अहले सुन्नत अहले तशय्युअ के यहाँ कॉमन है। और अल्फाज से भी आप पढ़ सकते हैं। तो ये तकबीरात खासा है, फ़र्ज़ के बाद भी है, नवाफिल के बाद भी आप पढ़ सकते हैं। और इसमें जो आम सुन्नत अज़कार है ना, जिस तरह सलाम फेरते ही हम पढ़ते हैं अल्लाहु अकबर अस्तगफिरुल्लाह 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 अल्लाहुम्मा अंतस सलाम व मिनकस सलाम तबारक या ज़ल जलाली वल इकराम, वो आपने अपनी जगह पढ़ना है। उसमें भी आप देख लें तकबीर पहले ही बुलंद हो रही है, उसमें भी तकबीर आ रही है अल्लाहु अकबर। तो तकबीर के जितने भी अल्फाज हैं ना वो सब के सब यानी इसका खासा है इन दिनों में, जो इनको इसमें जो कुरान हकीम में सूरतुल बकरा में अय्याम मादूदात कहा गया है, यानी गिनती के इंपॉर्टेंट दिन, और उनमें भी स्पेसिफिकली अयाम तशरीक हैं
ایام النہر ہیں اور حج کا دن، یعنی 9 ذوالحجہ حج کا دن، 10 ذوالحجہ عید کا دن جو یوم النہر بھی ہے، پھر 11 اور 12 بھی، اور 11 12 13 جو ہے انہیں ایام تشریق بھی کہتے ہیں۔ تشریق ہوتا تھا کہ وہ پرانے زمانے میں تو آپ کو پتہ ہے فریج اور برف نہیں ہوتی تھی، تو گرم علاقوں میں دھوپ میں گوشت کو خشک کیا جاتا تھا تاکہ وہ بعد میں استعمال کیا جائے، تو وہ اس خشک کرنے کو کہا جاتا تھا تشریق۔ جو آج بھی آپ دیکھیں جن لوگوں کو یہ پتہ ہے تو وہ کرتے ہیں، وہ کئی مہینے تک گوشت استعمال کرتے ہیں، اس میں بیکٹیریا نہیں پڑتا۔ جس طرح کہ اچار اگر آپ پانی ریموو کر کے آئل میں ڈال دیں تو اس میں بیکٹیریا نہیں پڑتا، تو یہ دھوپ میں خشک کیا گیا گوشت، اس عمل کو تشریق کہا جاتا ہے، اس لیے وہ ایام تشریق کہلاتے ہیں کہ اس میں گوشت کو وہ دھوپ میں خشک کیا کرتے تھے۔ تو ایام تشریق کے اندر آپ نے یہ تکبیرات کو بلند کرنا ہے، عید والے دن بھی کرنا ہے۔ 9 ذوالحجہ کی فجر کے بعد سے شروع ہو جاتا ہے، اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ بعض اوقات آپ کی جماعت سے نماز رہ گئی ہے اور آپ ویسے پڑھ رہے ہیں تو اس میں بھی آپ نے کرنا ہے، تو یہ ایک مشروع ہے چیز۔ اور اس کے علاوہ بھی آپ ان دنوں میں بلند آواز سے بازار میں بھی بلند کر سکتے ہیں، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ تو یہ سب کی سب تسبیحات ہیں، یہ سب کی سب تسبیحات آپ ان دنوں میں کریں۔ اور اسی طریقے سے ایک اور امپورٹنٹ چیز جو اس میں آتی ہے وہ یوم عرفہ کا روزہ بھی ہے، وہ ذوالحجہ کی 9 تاریخ کو آپ نے رکھنا ہے، وہ بھی اس کی عبادت کے اندر شامل ہے۔ صحیح مسلم میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان موجود ہے کہ میں اللہ سے امید کرتا ہوں کہ یوم عرفہ کا روزہ 2 سال کے گناہوں کا کفارہ بن جائے گا، 1 سال گزرا ہوا ایک آئندہ، یعنی یہ گناہ صغیرہ ہے، کبیرہ تو صرف توبہ سے معاف ہوتا ہے، تو وہ بھی اس کی عبادت ہے کہ ایک عبادات اس کے اندر آتی ہے، اور وہ آپ نے اپنے علاقے کے مطابق دیکھ کے چلنا ہے، یعنی جہاں پہ آپ کی 9 ذوالحجہ بن رہی ہے آپ اس اعتبار سے لے کے چلیں۔ تو یہ کئی ایک عبادات ہیں، یعنی ذوالحجہ کا مہینہ حرمت والا مہینہ بھی ہے۔ آپ بخاری مسلم کی وہ حدیث بھی دیکھیں نا، نبی علیہ السلام نے جو یوم النہر کا خطبہ دیا تھا منا کے میدان میں، تو آپ نے کیا فرمایا تھا؟ سب سے پہلے پوچھا آج کون سا دن ہے، صحابہ خاموش ہو گئے۔ آپ نے پوچھا یہ کون سا مہینہ ہے، صحابہ خاموش ہو گئے، اور صحابہ کہتے ہیں ہمیں پتہ تھا لیکن ہم خاموش اس لیے ہوئے کہ ہو سکتا ہے نبی علیہ السلام اس کا نام تبدیل کر دیں، اور کہا کہ یہ کون سا شہر ہے، تو صحابہ خاموش رہے۔ تو آپ نے فرمایا کہ کیا یہ ذوالحجہ کا حرمت والا مہینہ نہیں ہے؟ کیا یہ آج کا دن یوم النہر کا دن نہیں ہے؟ اور یہ شہر مکہ نہیں ہے حرمت والا شہر؟ جس طریقے سے آج کا یہ مہینہ، یہ دن اور یہ شہر مکہ اللہ کے نزدیک حرمت والا ہے، اسی طریقے سے تمہاری جان، مال، عزت، آبرو ایک دوسرے کے اوپر حرام ہے۔ پھر آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ کیا میں نے اپنے رب کا پیغام تم تک پہنچا دیا؟ تو سب نے کہا کہ آپ نے پہنچا دیا، حق ادا کیا۔ آپ نے 3 دفعہ یوں انگلی آسمان کی طرف بلند کر کے صحابہ کی طرف کی، اللہم اشہد، اللہم اشہد، اللہم اشہد، اے اللہ گواہ رہنا میں نے یہ پیغام پہنچا دیا۔ پھر آپ نے فرمایا جو یہاں پہ موجود نہیں ہے ان تک پہنچانا اب تمہاری ذمہ داری ہے۔ اور بس اوقات جسے بات پہنچائی جا رہی ہوتی ہے وہ زیادہ یاد رکھنے والا ہوتا ہے بنسبت اس کے جو بات پہنچا۔ تو یہ اسی لیے محدثین جب یہ حدیث پڑھا کرتے تھے تو وہ کہا کرتے تھے صدق رسول اللہ، رسول اللہ نے سچ فرمایا کہ دین تو عرب کے لوگوں پہ نازل ہوا لیکن خدمت بعد میں اللہ نے عجم کے لوگوں کے ذریعے دی۔ احادیث کی آپ جتنے بھی آپ ائمہ دیکھیں آلموسٹ سارے عجمی ہیں، اور اجمی بھی کہاں سے اٹھ کے آئے ہیں۔ امام بخاری رشیا سے گئے ہیں، امام ترمذی، امام داؤد افغانستان کے رہنے والے ہیں، امام مسلم ایران کے رہنے والے ہیں۔ تو اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے یہ خدمت اجمیوں سے لی، اور مجھے بڑا عجیب فیل ہوتا ہے جب سعودی عرب کے چینل پہ حج کے دنوں میں آپ اگر لگا کے دیکھیں تو اس میں تو آلموسٹ چلتی رہتی ہیں حدیث، لیکن عام دنوں میں بھی آپ اگر مدینہ شریف والا چینل لگائیں یا ایون مکہ شریف والا بھی، اذان اور نماز کے وقفے کے دوران جو احادیث بیان کی جا رہی ہوتی ہیں تو وہ اکثر احادیث کے اینڈ پہ بول رہے ہوتے ہیں رواہ البخاری رواہ المسلم، رواہ البخاری رواہ مسلم۔ تو کتنی عظمت کی بات ہے کہ ان 2 بندوں کے نام لیے جا رہے ہیں جو عرب کے لوگ ہی نہیں ہیں، اور نبی علیہ السلام کا سارا نالج احادیث کا اللہ نے ان کے ذریعے جمع کروایا۔ اللہ تعالیٰ ان کی قبروں کو نور سے بھر دے، انہیں ان کے نیک کاموں کا اجر عطا فرمائے، آمین۔ ٹھیک ہو گیا؟ Path of Peace.